अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। मौजूद नाज़रीन इकराम, एक ख़ातून अपना वाक़या बयान करती हैं। वो कहती है मैं अपने दोस्त के घर गई, मैं तो उसके पास बैठी थी तो थोड़ी देर के बाद उसकी छोटी सी 3 साला बच्ची आ गई। बड़ी मासूमियत, तोतली तोतली बातें कर अपनी वालदा के पीछे खड़ी होकर कहती है अम्मा जान, आज हमने जन्नत में घर नहीं बनाना। वो कहते हैं अभी वो ये बात कह रही है तो उसकी दूसरी बहनें भी वो भी आ गई, उससे बड़ी थी, 3 से 10 साल उनकी उम्र थी। अब वो सब कह रही हैं, सब दोहरा रही हैं, अम्मा जान हमने जन्नत में घर आज नहीं बनाना, अम्मा जान हमने जन्नत में घर नहीं बनाना। तो मेरी दोस्त जो थी वो मुस्कुरा रही है और फिर वो मुझे कहने लगी कि बहन आप पसंद करती हैं कि आप भी देखें कि मेरे बच्चे जन्नत में कैसे घर बनाते हैं। कहती मैंने कहा जी बिल्कुल, मैं देखना चाहती हूँ। तो वो कहने लगी कि बच्चों को उसने इशारा किया, बच्चे अपनी माँ के इर्द गिर्द बैठ जाते हैं। तो वालदा ने क्या किया, वालदा ने सूरह अखलास पढ़नी शुरू कर दी। अब वो बच्चे वालदा के पीछे पीछे सूरह अखलास को दोहरा रहे हैं। 10 मरतबा जब उन्होंने सूरत अखलास पढ़ ली तो उसके बाद बच्चों ने ज़ोर ज़ोर से कहना शुरू कर दिया अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, हमने जन्नत में अपना घर बना लिया है। नाज़रीन इकराम, इसमें कोई शक शुबे वाली बात नहीं है कि मेरे माँ बाप कुर्बान हो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिस शख्स ने 10 मरतबा सूरह अखलास कुल हुवल्लाहु अहद, ये सूरत जिसने 10 मरतबा पढ़ी, अल्लाह ताला जन्नत के अंदर उसका घर बना देते हैं। अब जो वालदा है उन बच्चों की, वो उनसे पूछ रही है कि तुम इस घर में क्या रखना पसंद करोगे। तो बच्चों ने कहा अम्मा हम इसमें ख़जाने रखना पसंद करेंगे, हम इसके अंदर कनूज़। उसने कहा अच्छा फिर? तो बच्चों ने कहा ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। वो बार बार ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह इसको दोहरा रहे हैं। वालदा ने सवाल किया कि तुम में से कौन हौज़े कौसर का पानी पीना चाहता है। जब वालदा ने सवाल किया, इसलिए कि जो हौज़े कौसर का पानी एक मरतबा पी लेगा उसको जन्नत जाने तक कभी प्यास नहीं लगेगी। तो सब बच्चों ने दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू कर दिया। मेरे अजीज़ों, बच्चे जो हैं थोड़ी देर के बाद सुबहान अल्लाह पढ़ रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह कह रहे हैं, अल्लाहु अकबर कह रहे हैं, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ रहे हैं। जब बच्चे चले गए तो वो कहती हैं कि मेरे दोस्त मुझको कहने लगी कि बच्चे जो हैं उनको कार्टून बड़े पसंद हैं और उस कार्टूनों के अंदर वो महल्लात को देखकर तमन्ना करते हैं कि वो महल्लात के अंदर रहकर कोई सुकूनत अख्तियार करें। बच्चे पहलवानों की तरह रेसलिंग देखते हैं तो वो ख़जाने हासिल करना चाहते हैं। तो मैंने ये तरीका अख्तियार किया है कि मैं कहती हूँ आओ, मैं तुम्हारी तरबियत इस तरीके से कर रही हूँ कि उन बच्चों को कहती हूँ कि आओ अगर जन्नत में घर बनाना है तो हम 10 मरतबा सूरह अखलास पढ़ते हैं। अगर ख़जाने हासिल करना चाहते हैं या ख़जाने तो उसके लिए ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। वो ख़ातून कहती हैं कि मैंने जब अपनी सहेली की, अपनी दोस्त की ये बातें सुनी तो मुझे बड़ा उसके ऊपर फ़ख्र भी हुआ और बड़ा मुझे मान भी हुआ कि ये ख़ातून किस तरीके से अपने बच्चों की तरबियत कर रहे हैं। नाज़रीन इकराम, अगर मुझसे सच पूछते हैं तो सबसे जो मुश्किल तरीन काम है वो बच्चों की तरबियत है। और ये है कि अल्लाह ताला ने कुरान पाक के इरशाद फरमाया है ना, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा, ऐ लोगो जो ईमान लाए हो, कू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा, अपने आप को भी और अपने अहल अयाल को, अपने घर वालों को जहन्नम की आग से बचाओ। और उसके लिए अपनी औलाद की तरबियत अकीदा तौहीद के ऊपर करें, उनको बताएं, उनको सिखाएं, उनको ज़ेहन नशीन कराएं तौहीद अलूहियत क्या है, तौहीद अस्मा व सिफ़ात क्या है। अजीज़ों, तौहीद रुबूबियत, अल्लाह ताला इस कायनात के खालिक हैं, मालिक हैं, राज़िक हैं, हर चीज़ की बादशाही अल्लाह ताला के पास है, ज़मीन और आसमान अल्लाह ताला ने बनाए हैं। ये क्या है? ये तौहीद रुबूबियत है। और तौहीद अलूहियत क्या है? वो ये है कि इबादत की तमाम किस्में
اس کا مستحق کون ہے؟ تمام عبادتیں جو ہیں وہ صرف اور صرف اللہ کے لیے کی جائیں گی. دعا کی جائے گی تو اللہ سے کی جائے گی. نظر و نیاز، ہاں جی، یہ خوف، یہ لالچ، یہ طمع، یہ سب کے سب جو ہے ہاتھ باندھ کے کھڑے ہونا، کسی گھر کا طواف کرنا، قبر کا چلا کٹ نہیں، یہ جائز نہیں ہے. صرف اور صرف اللہ کی ذات کے سامنے کھڑا ہونا. تمام قسم کی باتیں کرنی ہیں تو صرف اللہ کے لیے کرنی ہے. نظر و نیاز دینی ہے تو اللہ کے لیے دینی ہے. یہ توحید الوہیت ہے. اور توحید اسماء و صفات کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ جس طرح اللہ تعالیٰ نے اپنی صفات کا ذکر کیا ہے، ہم بغیر کسی تعویل کے، بغیر کسی اندر گئے کہ جناب ایسا ہے ایسا نہیں، کیسے اللہ تعالیٰ کو یلیق ہے، ہم اس کو مانتے ہیں. اب سب نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی پھوپھی سیدہ صفیہ بنت عبد المطلب بہت عظیم خاتون تھی، بڑی بہادر خاتون تھی. ان کے بیٹے تھے زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ. انہوں نے اپنے بچے کی تربیت خشونت کے اوپر کرتی ہیں. ایک دفعہ اپنی سہیلیوں کے ساتھ جا رہی تھی، رات کا وقت تھا، اپنے بچے کو جھاڑی کے اندر پھینک دیا. جو سہیلیاں تھیں انہوں نے کہا اپنے بچے کو کیوں جھاڑی میں پھینکا ہے؟ اب مجھے صحیح یاد نہیں ہے کہ دن کا وقت تھا یا رات کا وقت تھا، بہرحال بچے کو انہوں نے جھاڑی کے اندر. تو کہنے لگیں میں یہ چاہتی ہوں کہ میرا بیٹا مضبوط اعصاب کا مالک بنے، اس کی میں تربیت جو ہے اس طریقے سے کرنا چاہتی ہوں کہ شروع سے میرا بچہ جو ہے اس کے اعصاب قوی ہوں. اور پھر میرے عزیزو وہ ہمیں منظر بھی نظر آتا ہے کہ جب غزوہ احد میں طلحہ بن ابی طلحہ عبدری مشرکین کی طرف سے للکارتا ہوا آیا، اس کے ہاتھ میں لمبی تلوار تھی، اونٹ کے اوپر بیٹھا ہوا ہے، مسلمانوں کو للکار رہا ہے. اور سیدنا زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوڑتے ہوئے بھاگتے ہوئے آتے ہیں اور اونٹ پر چڑھ کر اس کو قتل کر دیتے ہیں. میرے ماں باپ قربان ہو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت ارشاد فرمایا تھا ان لکل نبی حواری و حواری زبیر بن عوام. ہر نبی کا ایک حواری، ایک دوست، ایک مددگار ہوتا ہے، اور میرے جو مددگار ہیں وہ زبیر بن عوام ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ماں کا کردار بہت زبردست ہے. امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کے بارے میں آتا ہے کہ ان کی والدہ سحری کے وقت اٹھتی، سردیوں میں پانی گرم کرتی، وضو کروا کر چھوٹے سے احمد بن حنبل کو مسجد لے جاتی اور بیٹے سے کہتی کہ تم اندر جا کے جماعت کے ساتھ نماز پڑھو، خود باہر جو ہے وہ بیٹھی رہتی، باہر بیٹھ کے نماز پڑھتی. بچے کے دل کے اندر خوف، ڈر، تقوی پیدا کیا. بچوں کو وقت دیں، ان کے پاس بیٹھیں. یہ شدت پسندی کہاں سے آ گئی ہے؟ اور میرے ماں باپ قربان ہو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جب صحابی نے پوچھا نا اوصنی یا رسول اللہ، تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا کہ لا تغضب، لا تغضب، لا تغضب. بار بار وہ عرض کر رہا ہے اللہ کے رسول مجھ کو وصیت کریں. آپ اس کو یہی فرما رہے ہیں کہ ساتھی غصہ نہیں کرنا ہے، غصہ نہیں کرنا ہے. یہ ماؤں کی، باپ جو ہے ان کی تربیت کا نتیجہ جو ہے وہ یہ بنتا ہے کہ بچے جو ہیں ان کے اندر شدت پسندی نہیں آتی ہے، وہ ایک دوسرے کے ساتھ محبت کرتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ پیار کرتے ہیں. اور میرے ماں باپ قربان ہوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث آپ نے ارشاد فرمایا ان الرفق لا یکون فی شیء الا زانہ. آپ نے فرمایا کہ نرمی جس چیز میں ہو اسے مزین کر دیتی ہے، اسے خوبصورت بنا دیتی ہے. ولا ینزع من شیء الا شانہ، اور جس چیز سے اسے کھینچ لیا جائے اسے بدنما اور عیب دار کر دیتی.